पोम्पाई, एक रोमन सिटी जिसे सिटी बर्ड अलाइव कहा जाए तो ज़्यादा बेहतर है। आज की ये वीडियो इसी सिटी के बारे में है जो कभी पोर्ट सिटी के लिहाज से बहुत मशहूर था। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि इस सिटी का रोम की सरजमीन से सफाया हो गया? तो आइए आपको सुनाते हैं एक तारीखी शहर की दिलचस्प दास्तान। 24 अगस्त 79 AD, बिल्कुल दूसरे दिनों की तरह ही इस दिन का आगाज़ हुआ। धुआं, राख और मलबा पोम्पाई पर गिरना शुरू हो गया। इनको शायद अंदाज़ा भी ना था कि ये क्या हो रहा है। जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया, धुआं, राख और मलबे में इजाफ़ा होता गया। घर की दीवारें और छतें गिरने लगीं और लोग अपने ही घरों में कैद होकर रह गए, और जो बाकी बचे वो आतिश और जहरीली गैस की नज़र हो गए। सिर्फ 18 घंटे में ये शहर मीलों राख तले दब गया और दुनिया से इसका नामो निशान 1700 साल तक मिट गया। 300 साल पहले ये शहर हादसाती तौर पर दरियाफ्त हुआ। माहिरीन आसार कदीमा ने इसकी खोदाई शुरू की। 2000 लोग जो इस मलबे तले ज़िंदा दरगूर हो गए थे, इनकी हड्डियां इस मलबे तले पाई गईं, जबकि इनका गोश्त, जिस्म, दिमाग और तमाम औज़ा लावा राख बना गया। माहिरीन आसार कदीमा ने इन हड्डियों के खला को जब प्लास्टर से भरा तो ना सिर्फ वो इंसानी जिस्म की शक्ल में आ गईं, बल्कि इनके इस मसनूई जिस्म ने कई साल पहले पेश आने वाले वाक़े के तासुरात की अक्कासी करना शुरू कर दी। जैसे कि कुछ अपने आप को बचाने की कोशिश करते पाए गए, कुछ ने अपने बच्चों को इससे बचाने की कोशिश की और कुछ इन लम्हात से गाफिल थे। लेकिन इनकी ये सब कोशिशें कुदरत के फ़ैसले के सामने रायगा गईं और ये शहर सफ़ाए हस्ती से मिट गया। आज भी जब आप इन गलियों में चलते हैं तो आपको खौफ और दहशत की फ़िज़ा महसूस होती है। इन लोगों के मुजस्मे को देखकर यूँ लगता है जैसे घड़ी की सुइयाँ 1700 साल पहले पीछे चली गई हों। इसी वजह से बहुत से सयाह यहाँ आना पसंद करते हैं। तो आएँ इस शहर गुमशुदा के कल्चर और लिविंग स्टैंडर्ड की कुछ झलकियाँ देखते हैं, जिनमें हाउस, टेम्पल्स, थर्मल बाथ्स, थिएटर्स, पेंटिंग्स, मोज़ेक्स, स्कल्पचर और गिरफ्ती मुश्तमिल है। इन खंडरात में काफ़ी मकानात मौजूद हैं, जिनमें मामूली मकानात से लेकर बड़े सजावट वाले विला तक शामिल हैं। ये मकानात उस वक्त वहाँ की रिहायशी की अक्कासी करते हैं, जैसे कि ताजरों की खूबसूरत रिहाइशगाह और सादाकारों के सादा से घर। टेम्पल्स, वहाँ ये मौजूद टेम्पल्स इस बात की अक्कासी करते हैं कि वहाँ के लोग मंदिरों के शौकीन थे। उनका सबसे बड़ा मंदिर टेम्पल ऑफ अपोलो जाना जाता है, जो कि उनके 3 गॉड्स जुपिटर, जूनो एंड मिनर्वा के लिए वक्फ था। इन मंदिरों का मकसद सिर्फ इबादत नहीं था, बल्कि सालगिरह जैसी तकरीबात भी इन्हीं मंदिरों में होती थीं। इसी तरह के कई मंदिर वहाँ मौजूद हैं, जिनमें से एक टेम्पल टू जीनस ऑगस्टी है, जो आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये मंदिर वेस्पासियन बादशाह के दौर में शाही ख़ानदान के लिए वक्फ किया गया था, और स्क्रीन पर मौजूद ये तस्वीर उनकी कुर्बानी के तर्ज को ज़ाहिर करती है। उनकी कुर्बानी 3 जानवरों पर मुश्तमिल थी: पिग, रैम और बुल। इस तकरीब में मौजूदा सदारत करने वाला शख्स अपने सर को चादर से ढांप लेता था।
اور اس صدارت کرنے والے شخص کے لیے کسی مذہبی پجاری کی شرط موجود نہ تھی۔ یہ شہر شراب اور شباب کے لحاظ سے جانا جاتا تھا۔ ان کھنڈرات کے اندر موجود کئی فحاشی کے اڈے میں سے ایک سب سے بڑا فحاشی کا اڈا لوپانار کہلاتا تھا۔ اس عمارت کے اندر کئی کمرے موجود تھے اور ان کمروں کے اندر پتھر کے پلیٹ فارم تھے جو بستر کے طور پر استعمال ہوتے تھے۔ لوپانار کی دیواروں پر ایسی تصاویر منسلک ہیں جو کہ وہاں کی بے حیائی کی عکاسی کرتی ہیں۔ ان تمام کے علاوہ ایک اور دلچسپ چیز جو ان کھنڈرات سے دیکھنے میں آئی وہ وہاں کی دیواروں پر موجود پینٹنگز، موزیکس اور گرافٹی ہے۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس وقت کے لوگ اپنے خیالات کا اظہار کو دیواروں پر رقم کر کے کرتے تھے۔ وہاں پر منسلک تصاویر وہاں کی بے حیائی کی دلالت کرتی ہیں۔ تھرمل باتھ پومپائی کے عوامی حمام تھے۔ وہاں پر صرف چند نجی غسل خانے تھے جو کہ اچھے خاندانوں تک ہی محدود تھے اور وہ افراد جو حمام کے کمرہ بنانے کے استعداد رکھتے تھے۔ تمام غسل خانے دو حصوں میں تقسیم تھے، ایک مردوں کے لیے اور ایک خواتین کے لیے۔ ان دو سیکشن میں مزید کمرے تھے جو مختلف افعال کے لیے استعمال ہوتے تھے، جیسے کہ کپڑے تبدیل کرنے کا کمرہ، ٹھنڈا غسل خانہ، گرم غسل خانہ۔ گرم غسل خانوں میں مزید ٹوائلٹ، پول اور جمنازیم شامل تھے۔ کمروں کو گرم رکھنے کے لیے دیواروں میں موجود کیویٹی سے گرم پانی چلایا جاتا تھا۔ یہ حمام تمام لوگوں کو ملنے کا ایک اہم مقام فراہم کرتا تھا۔ ویلا دی مستری یہ ویلا پومپائی کی کھنڈرات میں ایک آرکیٹیکچرل چمتکار ہے اور شاندار آرٹ ورکس پیش کرتا ہے۔ اس کی دیواروں میں موجودہ پینٹنگز ان کی رسوم کی عکاسی کرتی ہیں۔ اس ویلا کے کمرے بہت وسیع ہیں اور کیونکہ اس زمانے میں مالدار خاندانوں کے لیے عام تھا کہ وہ اپنی شراب خود بنائیں، اسی لیے اس جگہ پر شراب بنانے کا کمرہ بھی پایا گیا۔ اس ویلا کی کھدائی کے وقت بہت سے انسانی جسم پائے گئے جن میں سے کچھ کی حالت قابل اعتراض تھی۔ آج بھی پومپائی کی کھدائی جاری ہے اور اس کے کھنڈرات اتنے ہی محصور کن ہیں جتنا یہ شہر اپنے وقت میں ہوا کرتا تھا۔ ان کے رسم و رواج کو دیکھ کر یہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ بے حیائی کے دلدادہ تھے۔ آج بھی کچھ سوالات ایسے ہیں جن کے جواب دنیا کی کسی کتاب میں نہیں۔ کیا وہاں کے تمام لوگ اپنی جان کی بازی ہار گئے؟ کیا یہ عذاب الہی تھا جیسا قوم لوط، قوم نوح اور قوم سمود پر آیا؟ اس کا جواب انسانی عقل سے بالا تر ہے۔ اگر آپ کا اٹلی جانے کا اتفاق ہو تو آپ اس جگہ کو دیکھنا مت بھولیے گا۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔